बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी गर्मा गर्म खबरें हैं इस्लामाबाद के हवाले से, मगर आज हम आपको ऐसी खबर बताएंगे जिससे आप भी हैरान और परेशान हो जाएंगे कि मीडिया, व्लॉगर्स, ब्लॉगर्स और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर के ऊपर पाबंदी किसने लगाई है। ना ही हुकूमत पाकिस्तान ने लगाई है और ना ही वजारत इत्तलात और नशरियात और ना किसी और ने। एक ऐसे इदारे ने मीडिया के ऊपर कतगन लगाई है कि आप सुनकर हैरान और परेशान हो जाएंगे। मगर उससे पहले आपको ऐसा वाक़या बताऊं जिसे मैंने पहले रिपोर्ट भी किया था और आज दोबारा बता रहा हूं कि जो वजह बनी है उस इदारे की जानिब से मीडिया के ऊपर पाबंदी और कतगन लगाने की। कुछ रोज़ पहले जब इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों को बंद किया गया ईरान और अमेरिका के टॉक्स की वजह से, जिसे इस्लामाबाद टॉक्स पार्ट 2 कहा जाता है, उसकी वजह से काफ़ी लोगों को परेशानी हुई। तो इस्लामाबाद का एक नवाही इलाका है तरनौल, वहाँ पर एक सोशल मीडिया का एक यंग लड़का है, उसने रिपोर्ट किया कि अगर तरनौल फाटक को बंद कर दिया जाए, जिसे उस ब्लॉगर ने तशबीह दी आबनाए हुर्मत से, तो उनके काफ़ी मसाइल हल हो जाएंगे। आबनाए हुर्मत से तशबीह देने की वजह से उस तरनौल फाटक से उसको इस्लामाबाद पुलिस के थाना के एहलकारों ने, तरनौल के एहलकारों ने उठा लिया और फिर उसकी ज़मानत हो गई। तो वो वाक़या इस मीडिया की पाबंदियों का पेशखेमा हुआ और मूजिब बना। उस लड़की खुर्रम नज़ीर की तो जान छूट गई आबनाए हुर्मस कहने पर, मगर अब मीडिया और सोशल मीडिया और डिजिटल मीडिया और इन्फ्लुएंसर के ऊपर काफ़ी समझ लें कि मुश्किलात के पहाड़ टूटने वाले हैं। हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान रेलवेज़ के। पाकिस्तान रेलवेज़ जल्दी सामने आया क्योंकि आबनाए हुर्मस से तशबीह दी गई थी तरनौल फाटक को, और वो इतना बदनाम चीज़ नहीं है। पाकिस्तान रेलवे हमारी शान है, आन है पाकिस्तान की। उस वाक़े को वजह बनाते हुए एक ऐसा मज़हक ख़ेज़ या हैरान कुन किस्म का एक एलामिया, एक नोटिस, पब्लिक नोटिस और एक वार्निंग जारी की गई है पाकिस्तान रेलवे हेडक्वार्टर की जानिब से, और उसके ऊपर पाबंदियाँ आयद कर दी गई हैं पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर। मेन स्ट्रीम मीडिया, सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और दीगर ब्लॉगर वटेवर जो भी है, काफ़ी सारे नाम हैं आजकल, उनके ऊपर पाबंदियाँ, और उनको पाबंद बनाया गया है कि आइंदा जो भी वो रिपोर्टिंग करेंगे, पब्लिश करेंगे, फिल्मिंग करेंगे, क्रिएशन करेंगे या वटेवर जो भी करेंगे, उसकी पेश की इजाज़त पाकिस्तान रेलवे हेडक्वार्टर से लेना लाजमी होगी। अजीब किस्म की परेशानी है, और इससे कहा गया है कि सिक्योरिटी कंसर्न्स और सेंसिटिव बिल्डिंग्स और नेशनल सिक्योरिटी का इशू। तो इसके आपसे कुछ सवालात हम उठाएंगे कि क्या ये नेशनल सिक्योरिटी का वाकई इशू है। तो अब देखना है कि अब पाकिस्तान रेलवेज ने कौन सी ऐसी तैयारी कर रखी है जिसकी वजह से उसने पाबंदी लगा दी है मीडिया, डिजिटल सोशल मीडिया क्रिएटर के ऊपर कि वो पेश की इजाज़त लेंगे, और कौन से सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, और क्या वाकई मीडिया से उनको सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, क्या मीडिया टेररिस्ट है, टेररिज्म फैलाते हैं, या क्या सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं। तो इस किस्म की चीज़ें हैं। एनालिस्ट का ये कहना है और इसके ऊपर तबसरे किए गए हैं लोगों की जानिब से कि पाकिस्तान रेलवेज़ के पास क्या हेडक्वार्टर या इस्लामाबाद, रावलपिंडी या कहीं भी कोई ख़ास डेस्क बनाया है, कोई ईमेल नंबर दिया गया है, कोई फ़ोन नंबर दिया गया है, कोई स्पेशल ऑफिसर वहाँ पर तैनात किया गया है टू फैसिलिटेट द मीडिया, डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया, इन्फ्लुएंसर, ब्लॉगर व्लॉगर या ब्ला ब्ला ब्ला। इस हवाले से इनके ऊपर काफ़ी तनकीद हो रही है कि मीडिया की फैसिलिटेशन के लिए कुछ किया है। दूसरी जानिब ये भी कहा गया है कि क्या मीडिया वाले इतने सिक्योरिटी जो थ्रेट है कि पाकिस्तान रेलवे को ही वो थ्रेटन करेंगे। पाकिस्तान रेलवे, जैसे मैंने कहा कि पाकिस्तान की एक पहचान है, अंग्रेज़ वक्त का यहाँ पर सिस्टम है, और लोग बाहर से लोग पाकिस्तान रेलवे को देखने आते हैं, उसमें सफ़र करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं, और उनकी ग्लोरिफिकेशन के लिए, उनकी प्रमोशन के लिए आकर डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया फिल्मिंग करता है और दुनिया को बताता है कि पाकिस्तान रेलवे अब भी कायम और दायम है। यहाँ से रावलपिंडी से अटकखोर तक
ایک خوبصورت سفاری ٹرین چلتی ہے اور وہاں پر میڈیا، سوشل میڈیا جو لوگ ہیں خوبصورت فلمنگ کرتے ہیں، کیا سیکیورٹی کنسرن کوئی سینسیٹیو بلڈنگز کو نشاندہی کی گئی ہے کہ یہ سیکیورٹی تھریٹ ہیں، یا سیکیورٹی کنسرن کا بہانہ بنا کر جو اکاؤنٹیبلٹی ہے، جو ٹرانسپیرنسی ہے، اس کو روکنا، چھپانا اور احتساب سے بچنا ہے؟ میڈیا کو یہ بہانہ بنا کر میڈیا کو یہاں سے ان کے خلاف جو خبریں ہوتی ہیں، کرپشن یا دیگر مبینہ طور پر چیزیں ہوتی ہیں یا خراب ہیں، یا جو ٹرینز لیٹ ہوتی ہیں، یا جو ایکسیڈنٹ ہوتی ہیں، جو فالٹ ہے، جو اکوپمنٹس کی، جو پارٹس کی کمی ہے، جو سٹاف کام نہیں کرتا، جو نیگلیجنس ہے، جو برا حال ہے، وہاں پر اسٹیٹ آف افیئرس جو ہیں بہت برے ہیں، تو اس سے روکنا ہے سیکیورٹی کا بہانہ بنا کر۔ اگر ایک گاڑی کو خدا نخواستہ ریل کو ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، اور ایکسیڈنٹ جو ہے وہ اس کی جو فلمنگ کرتا ہے ایک جرنلسٹ یا ڈیجیٹل میڈیا کریٹر یا سوشل میڈیا انفلوئنسر، تو کیا اس کے لیے بھی اجازت لینا ہوگی؟ کیونکہ وہ بھی ٹی وی پہ چلے گا، وہ بھی سیکیورٹی کنسرن ہوگا۔ ایک بلاگر، ڈیجیٹل میڈیا یا جو دیگر لوگ ہیں وہ اس کے اوپر پروموشنل وہ فلمنگ کرنا چاہتے ہیں، اور جس سے پاکستان کا گراف اوپر جائے، کیا وہ بھی سیکیورٹی کنسرن اور سیکیورٹی تھریٹ میں آئے گا؟ کیا ایک مسافر جو خوبصورت مطلب گڈ انٹینٹ کے ساتھ، اچھی نیت کے ساتھ وہ فلمنگ کرتا ہے، تو کیا وہ بھی سیکیورٹی کنسرن اور سیکیورٹی تھریٹ میں آئے گا؟ تو یہ تمام چیزیں ہیں جس کا خیال رکھنا چاہیے تھا پاکستان ریلویز کو۔ چاہیے تھا کہ وہ اگر بہت ہی پابندی عائد کرتا ہے، اطلاعات و نشریات کے ذریعے منسٹری کے ساتھ کرتا، مگر انہوں نے خود سے پابندی عائد کر کے ایک بہت بڑی ایک وائلیشن کی ہے کہ میڈیا جو ہے کبھی بھی سیکیورٹی تھریٹ نہیں ہو سکتا۔ میڈیا ٹیررسٹ نہیں ہے، ٹیررزم میں انوالو نہیں ہے، ایکسٹریمسٹ نہیں ہے، تو پھر اس سے تھریٹ کس چیز کی آپ کو، اور کس چیز کے آپ کے بلڈنگز ہیں، آپ کا انفراسٹرکچر ہے، آپ کی پرانی ٹرینز ہیں ٹوٹی پھوٹی، ان کی چیزیں آشکار کرتا ہے، عوام کو بتاتا ہے، تو یہ کیا سیکیورٹی تھریٹ ہے؟ کیا یہ سینسیٹیو چیزیں ہیں؟ اتنی سینسیٹیو نہیں ہے جس سے آپ نے لوگوں کو مزید اپنی طرف، وہ لوگ اس میں آئیں گے اور لوگ کوریدیں گے۔ ہم نے دیکھا پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کو، اس کے ساتھ بھی ایسا کیا گیا اور پھر اب پرائیویٹائز ہو گئی۔ تو کیا اس قسم کے اقدامات ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی سے چھپ کے ادارے کو تباہ کرنا ہے؟ کیا اس کو بھی پی آئی اے کی طرح اونے پونے پرائیویٹائز کر کے بیچنا ہے؟ ان تمام چیزوں کی طرف حکومت کو دیکھنا ہوگا اور غور کرنا ہوگا کہ کیا میڈیا تھریٹ ہے سیکیورٹی، کیا ان کے پاس اتنی سینسیٹیو چیزیں، انفراسٹرکچر وہ ہے کہ وہ اس سے ملک اور قوم کو اور نیشنل سیکیورٹی کو نقصانات ہو سکتے ہیں۔ اس کا بغور جائزہ لینا ہوگا اور یہ پابندی اٹھانی ہوگی، تاکہ پاکستانی میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا جو کہ نیشنل انٹرسٹ کے اوپر یقین رکھتے ہیں، جو کہ محب وطن پاکستانی ہیں، کہ وہ اپنی خوبصورت انگریز کی زبان کی بلڈنگز ہیں، ٹرینز ہیں، ان کو گلوریفائی کرے، اور مزید کریں گے تو لوگ آئیں گے، اس میں انویسٹمنٹ کریں گے۔ نوید صدیقی کو اجازت دیں، السلام۔